बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम देख लेते हैं एक कॉन्ट्रैक्ट जो कि हर एक ने अपनी ज़िंदगी में लाजमी उसको परफॉर्म करना होता है। वो कॉन्ट्रैक्ट है निकाह। तो निकाह नामे में हम देख लेते हैं कि कौन सी मिस्टेक्स हैं जो कि हमें नहीं करनी चाहिए और इसके सारे जो कॉलम्स हैं उनकी क्या इंपॉर्टेंस है। सबसे पहली बात जो हमें इसमें ख़्याल रखनी चाहिए वो ये कि जब भी हम निकाह करवाते हैं, चाहे अपना हो या फैमिली में किसी का होता है, तो उसके लिए जो मौलवी हो या जो निकाह रजिस्ट्रार हो वो वही होना चाहिए कि जिसके पास एक वैलिड लाइसेंस भी हो निकाह रजिस्टर्ड करवाने का, और उसके पास एक रजिस्टर होता है। दूसरी बात इसमें ये देखनी चाहिए कि जो पेन इसमें यूज़ किया होता है हमेशा उसमें बॉल पॉइंट यूज़ करें, इंक वाला जो पेन है वो नहीं यूज़ करें, क्योंकि उसमें टेम्परिंग के जो चांसेस होते हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं। वो टाइम भी ऐसा होता है कि उस वक़्त एक ही पर्ची कंप्लीट होती है, निकाह नामे की ही 4 पर्चियाँ होती हैं, तो उस वक़्त एक में जो उसका पेपर है वही फ़िल हो जाता है, तो बाकी जो निकाह रजिस्ट्रार होते हैं उसने उसको देख के बाकी 3 फ़िल करनी होती है। तो अगर उस वक़्त वो पेन से हो और बाद में कोई पार्टी इस तरह से कह दे या बाद में भी अगर कोई डिस्प्यूट्स बिटवीन द पार्टीज अराइज़ हो जाता है, तो उस वक़्त भी वो जो अगर इंक वाले पेन से हो तो उसको रिमूव करना आसान हो जाता है। तो ये जो बॉल पॉइंट है ना, इससे फ़िल करना चाहिए। वैसे तो आजकल मार्केट में बाज़ार में बहुत अच्छे फैंसी बॉल पॉइंट्स भी आ गए हैं जिनसे निकाह नामे पे सिग्नेचर हो जाते हैं। और जो निकाह नामा है ये जो रिटन में है ये हमारे पास इस्लाम की तरफ से नहीं है, कुरान में भी नहीं है। ये 1961 में एक लॉ बनाया गया, वो सिर्फ़ इस वजह से क्योंकि इससे पहले जब भी कोई अमीर आदमी फ़ौत हो जाता था तो उसकी काफ़ी सारे जो बीवियाँ आ जाती थी और वो कहती थी कि इसने मतलब मेरा भी राइट है इसकी प्रॉपर्टी पर। तो इस वजह से लेजिस्लेचर ने ये सोचा और फिर नेशनल लेवल पर इसको देखा गया कि किस तरह से हम इस इशू को अवॉइड कर सकते हैं। तो फिर 1961 में ये लॉ बनाया गया और इसके रूल्स भी बनाए गए। उसमें एक जो निकाह नामे का एक स्पेसिफ़िक परफॉर्मा है वो दिया गया कि ये डिटेल्स इसमें होनी चाहिए। 1 से लेकर 25 तक के जो कॉलम हैं उनको फिल लाजमी करना चाहिए और किसी कॉलम को भी इसमें खाली नहीं छोड़ना चाहिए। अगर कोई कॉलम खाली इसमें छोड़ दिया जाएगा या किसी कॉलम पे मौलवी साहब उसको क्रॉस कर देंगे तो वो भी एक सज़ा है। वो 2015 में 1961 में एक अमेंडमेंट हुई है। उसमें बताया गया कि अगर मौलवी या निकाह रजिस्ट्रार निकाह कोई भी अगर कंडक्ट करवाता है उसमें अगर किसी कॉलम को क्रॉस कर देते हैं या फिर उसमें उसकी कोई कॉलम को फिल नहीं करते तो उसकी जो सज़ा है वो मौलवी को या किसी निकाह रजिस्ट्रार को 1 महीने तक की सज़ा हो सकती है और 25,000 जुर्माना भी हो सकता है। अब हम इसके कॉलम्स देख लेते हैं। कॉलम्स जो बताए गए हैं 1961 के रूल्स में, मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस में, तो ये तो इंग्लिश में इधर बताए गए हैं, लेकिन इसको हमने अपनी आसानी के लिए इसको हमने उर्दू में ट्रांसलेट करके जो निकाह रजिस्टर बनाए गए हैं इसको सिर्फ हमने जस्ट अपनी आसानी के लिए इस तरह से कर लिया। जो लॉ में बताएंगे वो तो इंग्लिश में। सबसे पहले तो इसमें जो कॉलम नंबर 1 to 12 है 1 से 12 तक, उसमें जर्नल एक बातें बताई गई हैं कि कौन सी उसका वार्ड का नाम क्या होगा, यूनियन काउंसिल का नाम क्या होगा और उसकी तहसील या वहाँ पे पुलिस स्टेशन जो रेलेवेंट होगा जहाँ पे निकाह रजिस्टर्ड हो रहा है उसका नाम क्या होगा, ये जहाँ पे निकाह हो रहा है। ये कॉलम नंबर 1 में इसकी डिटेल बताई गई है। 2 से लेकर 12 तक उसमें जो बताई गई हैं वो एक जर्नल एक बातें बताई गई हैं। उसमें दूल्हा का नाम, दुल्हन का नाम, इनकी एज, इनके एड्रेसेस, और अगर इन्होंने कोई वकील अपॉइंट किया तो उसका नाम एंड एड्रेस, और इसके अलावा जो इनके गवाह हैं दूल्हा की तरफ से या दुल्हन की तरफ से उन गवाहों के नाम और उनके एड्रेस भी मेंशन होंगे, और साथ में इसकी डेट भी मेंशन कर दी जाती है कि कौन सी डेट को निकाह हुआ है, जो कॉलम नंबर 12 में बताया। जो इसके कॉलम हैं 13 से 16 तक वो बहुत इम्पॉर्टेंट है और ज़्यादातर जो इश्यूज़ हैं वो इन्हीं कॉलम्स पे ही आते हैं। अदालतों में जितने भी केसेस हैं वो सिर्फ इन जो कॉलम्स हैं 13 से लेकर 16 तक इनकी बेस पे ही आते हैं। उसमें 13, 14, 15, 16 ये 4 कॉलम्स हैं। इन चारों को हमें निकाह नामे में बड़े ख्याल से इसको फिल करना चाहिए। इसमें बताया गया है हक़ महर की रकम कितनी होनी चाहिए और वो मुअज्जल है या गैर मुअज्जल है, और अगर कितनी हमने लड़की की उस वक़्त दे दी है वो भी उसमें बताना चाहिए। अगर हमने नहीं दी, वो गैर मुअज्जल है, तो तब भी उसमें मेंशन करना चाहिए। अगर लड़की के नाम पे कोई प्रॉपर्टी वगैरह कर रहे हैं
تو اور اس کو رجسٹری وغیرہ بھی کروا دی ہے یا ویسے ہی اس کے نام پہ کر دیا ہے تو اس کی ڈیٹیل بھی یہاں پہ لکھنی چاہیے۔ سب سے پہلی بات تو میں آپ کو یہاں پہ تھوڑا سا بتا دیتی ہوں معجل اور غیر معجل میں بھی۔ جو معجل حق مہر ہے وہ تو آن دا اسپاٹ ہمیں دے دیا جاتا ہے، جس کو پرومپٹ بھی کہتے ہیں، وہ حق مہر اسی وقت لڑکی کو ادا کر دیا جاتا ہے۔ جو غیر معجل ہے اس کی کچھ کنڈیشنز آ جاتی ہیں، ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو تب اس کو ملتا ہے، یا ہسبینڈ سیکنڈ میرج کر لیتا ہے تو اس کو ملتا ہے، یا پھر سپریشن ہو جاتی ہے، ہسبینڈ طلاق دے دیتا ہے تو تب وہ انٹائٹل ہوتی ہے بیوی غیر معجل حق مہر لینے کی۔ ایک اور ٹائپ ہے حق مہر کی، وہ ہے آن ڈیمانڈ، عند الطلب اس کو کہتے ہیں۔ یہ بہت کم لوگوں کے نکاح نامے میں لکھا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو پہلے میں 3 کنڈیشنز بتا چکی ہوں غیر معجل میں، عورت کلیم صرف اسی وقت ہی اپنا حق مہر کر سکتی ہے، لیکن عند الطلب کے ٹائم پہ اس کو یہ ساری جو 3 کنڈیشنز ہیں ان کے لیے انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ عند الطلب جو آن ڈیمانڈ ہے، اس سے ہی ظاہر ہے کہ عورت جو ہے وہ کسی بھی ٹائم پہ اپنی میرج جیسے اس کی سٹارٹ ہو جاتی ہے، وہ کسی بھی ٹائم پہ ہسبینڈ سے اپنا یہ حق مہر ایز اے رائٹ کلیم کر سکتی ہے۔ اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ ہسبینڈ کی ڈیتھ کا یا اس کے ہسبینڈ کے سپریشن کا یا سیکنڈ میرج کا انتظار کرے۔ کالم نمبر 17 میں اگر کوئی اسپیشل کنڈیشن آ جاتی ہے تو وہ لکھنی چاہیے۔ کالم نمبر 18 میں ہے کہ اگر جو ایک طلاق تفویض ہوتی ہے، ہسبینڈ جو طلاق کا رائٹ ہے وہ اپنی وائف کو ڈیلیگیٹ کر دیتا ہے کہ اگر وہ بھی چاہے تو مجھ سے طلاق لے سکتی ہے اینی ٹائم، تو کالم نمبر 18 اس سے ڈیل کرتا ہے، اس کو طلاق تفویض کہتے ہیں۔ ادروائز جو طلاق ہے تو خاوند کا حق ہے، خاوند کے پاس رائٹ ہے، وہ بھی اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کیونکہ عورت جو ہے بہت جذباتی ہوتی ہے اور مرد جو ہے وہ کمپیریٹیولی عورت سے کم جذباتی ہوتا ہے، اس لیے وہ طلاق دینے سے پہلے بہت بار سوچتا ہے۔ پھر 19 میں ایک کنڈیشن بتائی گئی ہے کہ اگر ہسبینڈ پہ نے ڈائیورس دینی ہو تو اس پہ کس قسم کی پابندی لگائی گئی ہے، اور 20 میں بتایا گیا ہے کہ ایٹ دا ٹائم آف میرج یا میرج سے پہلے اگر کوئی ڈاکومنٹ اس سے ریلیٹڈ ہے، اس شادی سے ریلیٹڈ، وہ جو اس میں کنڈیشن لکھی ہوتی ہے حق مہر سے ریلیٹڈ، خرچے سے ریلیٹڈ، ماہانہ خرچہ بھی ہم کہتے ہیں کہ اتنا ہوگا، تو اس سے ریلیٹڈ اگر کوئی بھی ڈاکومنٹ سیپریٹ سے بنایا گیا ہے، بلینک پیپر پہ بنایا گیا ہے، اگر اسٹامپ پیپر پہ بنایا گیا ہے تو وہ بھی ادھر مینشن کر دینا چاہیے۔ نیکسٹ اس میں یہ بھی بتایا کہ اگر اس میں ہسبینڈ پہلے سے میرڈ ہے تو کیا اس نے آربیٹریشن کونسل سے پرمیشن لے لی ہے، اگر پرمیشن لے لی ہے تو وہ اس کا جو لیٹر وغیرہ وہ بھی اٹیچ کیا جائے گا، اگر پرمیشن نہیں لی تو اس کی یہ سیکنڈ میرج نہیں نہ ہی رجسٹرڈ ہوگی، شرعی اس کا شادی تو ہو ہی سکتی ہے۔ پھر لاسٹ میں کالم نمبر 23 میں کہ جو شادی جس نے کی ہے، جو مولوی صاحب ہیں یا نکاح رجسٹرار ہیں، ان کا نام، ایڈریس وغیرہ، اور شادی کی جو رجسٹریشن ہے اس کی جو ڈیٹ ہے وہ لکھ دی جاتی ہے، ساتھ میں جو اس کی فیس ہوتی ہے وہ بھی بتا دی جاتی ہے۔ ویسے تو مولوی صاحبان آج کل انہوں نے 5000 کا ریٹ رکھ لیا، حق مہر بھی 5000 اور مولوی کی فیس بھی 5000، تو حق مہر بڑھا لیں یا پھر لڑکیاں یا پھر مولوی صاحب اپنی فیس کم کر لیں۔ تو ویسے یہ جو فیس ہے نا، جو 5000 یہ لے لیتے ہیں، یہ زیادہ ہے، یہ اتنی فیس لاء میں نہیں ہے، اس وقت میں نہیں بتاؤں گی، لیکن اتنی فیس نہیں ہے اس کی فیس بہت کم ہے، جتنا مرضی حق مہر ہو لیکن فیس بہت کم ہے۔ اس کے بعد اس میں گواہوں کے سگنیچر ہو جائیں گے اور دلہا اور دلہن کے سگنیچر ہو جائیں گے، مولوی کی سگنیچر ہو جائیں گے، اس کی سٹیمپ لگ جائے گی، اور دیٹس اٹ، نکاح کمپلیٹ ہو گیا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، اس میں ہم نے کلیئرلی بتا دیا نکاح نامے کے بارے میں کہ ہمیں کون کون سی غلطیوں سے بچنا چاہیے اور کس طرح سے نکاح نامے کے وقت خیال کرنا چاہیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔